बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी शादी के बाद मेरी माँ की अचानक मौत वाक़ई हो गई। बीवी कहती, अम्मा अकेली रहती है, उनको घर बुला लूँ? मैं भी अकेली होती हूँ। ये सुनकर मैंने इजाज़त दे दी। मेरी सास मेरे घर में रहने लगी, लेकिन अजीब बात थी, मेरी सास बेवा थी, फिर भी तेज़ रंग के कपड़े पहनती थी और बहुत खुश मिजाज थी। मेरी बीवी और सास मेरी बहुत खिदमत करते। ऑफिस से आने से पहले सब कुछ तैयार होता। एक दिन एक फाइल घर पर रह गई और मैं बेल बजाए बगैर कमरे में आ गया। जैसे ही मैं कमरे में दाखिल हुआ तो मुझे सास के कमरे से हल्की हल्की आवाज़ें आ रही थीं। जब मैंने उनका कमरा खोला तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। वहाँ तो मेरी सास और बीवी। मेरा नाम अहमद है। मैं जब अपनी बीवी का रिश्ता देखने के लिए उसके घर गया था तो अपनी सास को अपनी होने वाली बीवी समझ बैठा था, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और उन्होंने अपने आप को बहुत ही फिट रखा हुआ था। मैं हैरान रह गया कि अगर माँ इतनी खूबसूरत है तो फिर बेटी कैसी खूबसूरत होगी, क्योंकि सियाने कहते हैं कि बेटियाँ तो माँ पर ही जाती हैं। और वही बात हुई कि मेरी बीवी भी बेहद हसीन थी। हमारी शादी की बात काफ़ी आगे बढ़ चुकी थी, इसलिए मुझे भी ले गए ताकि मैं भी लड़की देख लूँ। मैंने भी हाँ कह दिया। मेरे ख़ानदान में सिर्फ मेरी माँ थी और मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ था। मैं बहुत ज़्यादा अमीर था। मेरा अपना घर था जिसमें बहुत सारे कमरे थे। कारोबार था, क्योंकि मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद था और मेरे पापा को इस दुनिया से गए 10 साल हो चुके थे। मैंने बड़े ही तरीके सलीके से सारे घर को संभाला हुआ था और कारोबार को भी। मेरी माँ को भी मेरी बीवी बहुत पसंद आई। उसका नाम सानिया था। वो वाकई एक हसीन लड़की थी। हमारी शादी हो गई और सानिया मेरे घर आ गई। मैं खूबसूरत बीवी को पाकर बहुत ज़्यादा खुश था। मैं सानिया से 8-9 साल बड़ा था और मेरी शक्ल वाजबी सी थी, लेकिन मेरी कमाई अच्छी थी। शायद इसीलिए मुझे इतना अच्छा रिश्ता मिल गया था। सानिया बहुत ज़्यादा हसीन थी और मैं उसे देखता तो देखता ही रह जाता। ये महसूस करके मुझे बहुत खुशी होती थी कि वो मेरी बीवी है, मेरे निकाह में है और उस पर मेरा हक है। कभी कभी मुझे यकीन नहीं आता था कि इतनी खूबसूरत लड़की मेरी बीवी बन चुकी है, लेकिन मेरी माँ ने उसे घर की हुकूमत नहीं दी। मेरी माँ ने कहा कि इस घर की चाबियाँ और बाकी सब कुछ मेरे पास ही रहेगा। तुम इस घर की बहू हो, तुम्हारे हक तुम्हें मिलेंगे। मेरी माँ ने बिल्कुल ठीक बात की थी, क्योंकि आजकल तो लोग बहू को उनके हक भी नहीं देते। यहाँ पर तो मेरी माँ ने कहा था कि सब कुछ मिलेगा तुम्हें, लेकिन अपने आप को इस घर की मालकिन समझने की गलती ना करना। मेरी माँ सीधी औरत थी, उन्होंने सीधी बात कर दी। घर में नौकर भी थे। मेरी बीवी को कोई भी काम नहीं था, सिर्फ खाना बनाने का काम था। मेरी बीवी तो बड़ी खुशकिस्मत थी, उसे तो खुश होना चाहिए था, लेकिन उसकी शक्ल से नहीं लग रहा था कि वो खुश है। उसने मुझसे छोटी छोटे मौज़ूआत पर शिकायतें करना शुरू कर दी। मैंने उसे कहा कि तुम्हें यहाँ पर दुनिया की हर खुशी मिल रही है, इसलिए तुम्हें इन बातों को नज़रअंदाज कर देना चाहिए, क्योंकि ये बातें तो बहुत ही छोटी छोटी सी हैं। लोग तो आजकल पता नहीं क्या क्या करते हैं, फिर भी औरतें बर्दाश्त करती हैं। लेकिन शायद मेरी बीवी को मेरी ये बात बुरी लगी, लेकिन उसके बाद वो खामोश हो गई। उसने जाने क्या समझ लिया था कि जैसे हम लोग अरबोपति हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। हमारे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है, लेकिन काम करते थे तो पैसा मिलता था। बहुत ज़्यादा फजूल खर्चियाँ वो कर रही थी। इस बात पर मेरी अम्मी की उससे लड़ाई हो गई, लेकिन मेरी बीवी कुछ ना बोली। उसकी इस बात से मुझे बहुत खुशी हुई। पर एक हफ्ते के बाद मेरी अम्मी नींद में ही इस दुनिया से चली गई। मेरी अम्मी को शुगर थी, उनके गुर्दे ख़राब थे और उनका हार्ट का भी मसला था। डॉक्टर ने कहा कि उनको हार्ट अटैक हुआ है। मैं बहुत दुख में था, क्योंकि मेरी माँ इस दुनिया से जा चुकी थी और मेरी माँ के अलावा इस दुनिया में मेरा कोई नहीं था। मेरी बीवी ने मुझे बहुत तसल्ली दी, मेरा बहुत एहसास किया, बहुत ख्याल रखा। अभी मेरी माँ को इस दुनिया से 3 महीने गए हुए थे।
कि मेरी बीवी ने बहुत अच्छी बात कही। उसने कहा, आप चले जाते हैं, मुझे घर सूना लगता है, डर लगता है। मुझे अकेले में, इतना बड़ा घर है, अम्मी की बहुत याद आती है। मैं सोचती हूँ कि अपनी माँ को इस घर में बुला लूँ, वो भी तो अकेली रहती हैं, उनका भी इस दुनिया में कोई नहीं है। हमारे घर में भी कोई बड़ा होगा तो हमें भी मसला नहीं होगा। घर में नौकर आते जाते हैं और सब गैर हैं। मैंने अपनी बीवी को कहा कि नौकर बड़े वफादार हैं, लेकिन फिर भी थे तो गैर ही ना। घर में किसी अपने का होना बहुत ज़रूरी है। मुझे सानिया की बात ठीक लगी। मैंने कहा कि ठीक है, तुम अपनी माँ को कह दो कि वो इधर आ जाएं और इसी घर में रहें। मेरी सास अगले दिन अपना सामान लेकर आ गईं। हमने उनको एक कमरा भी दे दिया। अब वो हमारे साथ ही रहती थीं और उनके आने से मुझे काफ़ी तसल्ली हो गई थी। मेरी बीवी अकेली नहीं है, नहीं तो मैं ऑफिस होता तो बार बार मेरी बीवी के मुझे मैसेज आते थे कि मुझे डर लग रहा है, लगता है बाहर कोई है। लेकिन अब ऐसा नहीं था और ये भी अच्छी बात थी कि वो बहुत खुश थी अपनी माँ के साथ। वैसे भी अब मेरा उन दोनों के अलावा उस दुनिया में था ही कौन। एक दफ़ा मैंने टीवी की आवाज़ थोड़ी ऊंची कर दी तो मेरी बीवी ने आकर टीवी बंद कर दिया। उसने कहा कि अम्मी को गए हुए अभी चंद ही महीने हुए हैं, इस तरह टीवी घर में ना चलाएं। मुझे बहुत खुशी हुई कि उसको इस बात का बहुत एहसास है, लेकिन मरने वालों के साथ कोई मर तो नहीं जाता है, कोई जाता तो नहीं ना इस दुनिया से। आहिस्ता आहिस्ता हम भी अपनी दुनिया में, आहिस्ता आहिस्ता हम भी अपनी रूटीन में वापस आ गए। मेरी बीवी और मेरी सास मेरा बहुत ज़्यादा ख्याल रखती थीं। मेरी सास के आने से घर में सारे मामलात बिल्कुल ठीक हो गए थे। वो सारा दिन नौकरों से काम भी करवाती और एक नौकर को तो उन्होंने छुट्टी भी दे दी थी, जिसका काम घर का ख्याल करना था। उन्होंने कहा, जब मैं हूँ तो इसकी क्या ज़रूरत है, हम दोनों माँ बेटियाँ ही जाकर मार्केट से सामान ले आया करेंगी, इसी बहाने हमारी वॉक भी हो जाएगी। मैंने कहा, मुझे तो कोई मसला नहीं है, क्योंकि नौकर महीने के 15,000 रुपये लेता था और 15,000 रुपये बचते थे। अब सिर्फ घर के काम करने वाली नौकरानी थी जो सुबह आती, दोपहर तक फिर चली जाती, क्योंकि शाम में उसने कहीं और जाना होता था। घर का निज़ाम बड़े अच्छे तरीके से चल रहा था। घर बिल्कुल साफ़ होता था, वक्त पर खाना बना होता। जब मैं घर आता तो मेरे लिए मेरे कपड़े जूते पहले से ही निकाल कर मेरे कमरे में रखे हुए होते। चाय मांगता तो मुझे फ़ौरन चाय मिल जाती। मेरी सास हमारे साथ शाम को चाय पिया करती थी। हम अच्छी अच्छी बातें करते। वो कहती थी, मेरी बेटी थोड़ी लापरवाह है, लेकिन मैं घरदारी में बहुत अच्छी हूँ। मैंने घर को बड़े अच्छे तरीके से संभाला है। उनके आने से वाकई सब कुछ बिल्कुल ठीक था। लेकिन एक बात बड़ी अजीब थी कि मेरी सास इस उम्र में भी बहुत शौक रंग के कपड़े पहनती थी, जबकि वो बेवा थी और उनको बेवा हुए अभी 3-4 साल ही हुए थे। लेकिन उनके कपड़े जूते सब कुछ बहुत ही ज़्यादा शौक रंगों के होते थे। एक दफ़ा मेरी बीवी ने मुझे कहा कि 50,000 रुपये चाहिए, अम्मी के लिए कपड़े बनवाने हैं। मैंने कहा कि 50,000 रुपये ऐसे कौन से कपड़े बनाने हैं, क्या कोई शादी है? तो मेरी बीवी ने कहा कि अगर आपकी अम्मी ज़िंदा होती तो आप उसको पैसे देने से पहले इतना सोचते। मेरी माँ पर भी तो आपका अम्मा की तरह ही ख्याल रखती हैं, इस घर को संभालती हैं, तो क्या उनका हक नहीं बनता? मैंने कहा कि बात पैसों की नहीं है, लेकिन एक साथ इतनी बड़ी रकम, रुक जाओ ज़रा, महीना गुजर जाने दो, फिर ले लेना। बीवी को इस बात पर गुस्सा आ गया कि बात मौके की होती है, हमें अभी पैसों की ज़रूरत है, तभी तो आपको कहा है। कभी अम्मी ने कहा है कि आज मैं तुम्हारा ख्याल नहीं रखूंगी, महीने के आखिर में कर दूंगी तुम्हारा ये काम? ऐसे ही थोड़ा ही होता है। मेरी बीवी की बातें तो वाकई बड़ी तेज थीं। उसके पास हर सवाल का जवाब होता था। मैंने खींच तान कर उसे 50,000 रुपये दे दिए और वो अगले ही दिन शॉपिंग पर चली गई और मेरी सास ने खूब शॉपिंग की। उन्होंने मुझे जब शॉपिंग दिखाई तो मैं तो हैरान रह गया। ये तो ऐसे कपड़े थे जैसे वाकई उन्हें किसी शादी में जाना था, और ये कपड़े घर में पहनकर वो घूमा फिरा करती थी। ये बात भी मुझे पता चल गई कि मेरी सास और बीवी जिस घर में रहते थे वो घर किराए का था, जबकि मुझे कहा गया था कि वो घर उनका अपना है।
یہ بھی پتہ چلا کہ میرے سسر اب دنیا میں نہیں تھے۔ ان کی پینشن محض 12,000 روپے تھی، جبکہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ 70,000 پینشن ہے اور ماں بیٹی کا گزارا اسی پر ہوتا ہے۔ جہاں رشتہ کرتے ہیں وہاں کچھ بھرم تو رکھنے ہی پڑتے ہیں۔ ہم نے اگر کوئی جھوٹ نہیں بولا تو وہ ہماری اچھائی تھی، لیکن شاید جھوٹ بولنا ان کی مجبوری تھی تاکہ ہم ان کی بیٹی کو کسی گرے پڑے خاندان سے نہ سمجھیں اور اس کا اچھے طریقے سے خیال کریں۔ اب تو ہم سبھی ایک فیملی تھے اور سبھی ایک دوسرے کے رازوں سے واقف ہو چکے تھے۔ میری بیوی اور ساس کے خرچے تو قابو میں نہیں آ رہے تھے۔ 10 دن نہیں گزرے تھے کہ بیوی نے پھر سے 20,000 کا مطالبہ کیا۔ میں نے اپنے دوست سے بات کی کہ یار میں بڑا پریشان ہوں۔ ویسے تو بہت اچھی بات ہے کہ وہ میرا بہت خیال رکھتی ہیں، مجھے ان سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ان کے خرچے بہت ہیں۔ میرے دوست نے کہا کہ پاگل عورت گھر چلاتی ہے اور تمہارا گھر سنبھال کر بیٹھی ہیں، تمہارے گھر میں رونق ہے۔ اگر تمہاری ساس گھر سے چلی گئی تو تمہاری بیوی اکیلی رہ جائے گی، تمہیں بھی ٹینشن رہے گی، تم ٹھیک سے کام نہیں کر سکتے۔ آج کل کا ماحول بڑا خراب ہو گیا ہے، اکیلی عورت کو گھر نہیں چھوڑنا چاہیے، وہ بھی نوکروں کے سہارے پر۔ میں نے کہا کہ اب گھر میں ایک نوکرانی ہے، تو میرے دوست نے کہا کہ آج کل تو عورتیں بھی کسی نہ کسی کے ساتھ کچھ بھی کر سکتی ہیں، ان کے پیچھے پورا گینگ ہوتا ہے، اس لیے تمہیں خوش ہونا چاہیے، اور تم پیسے کما کر کہاں لے کر جاؤ گے؟ میں نے کہا کہ امی کے نام کی مسجد بنانا چاہتا ہوں، چھوٹی ہی صحیح لیکن ایک مسجد ہو۔ واقعی میرے پاس پیسے زیادہ تھے اور خرچ کرنے والے کم، اور میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی امی کے لیے بھی کچھ کروں۔ میری دوست نے کہا کہ وہ بہت اچھی بات ہے، پریشان نہ ہوا کرو، ہو سکتا ہے تمہیں ان کے نصیب کا مل رہا ہو، لیکن پھر بھی یہ لوگ بہت زیادہ خرچہ کر رہی تھیں۔ ایک دن مجھے ایک بات بتائی گئی، میری ساس گھر بنوا رہی ہے اور اس نے پلاٹ قسطوں پر لیا ہے۔ جس کی قسط کہاں سے جا رہی ہے، میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ یہ پلاٹ کس کے پیسوں سے لیا ہے، کیونکہ تمہارے بابا کی پینشن صرف 12,000 روپے ہے۔ تو میری بیوی نے کہا کہ اس پلاٹ کی قسط بھی 12,000 ہے، اب ہم یہاں پر رہتی ہیں تو وہ پینشن کے 12,000 وہاں دے دیتی ہیں۔ میں نے کہا کہ کون سے پلاٹ کی قسط اتنی کم ہوتی ہے؟ تو کہنے لگی کہ وہ ابو کا جاننے والا تھا، اس نے ہمارے لیے قسط کم رکھی ہے۔ میں نے کہا کہ مجھے کیوں نہیں بتایا؟ میری بیوی نے کہا کہ بس ایسے ہی آپ کو نہیں بتایا، امی اپنی ساری زندگی تو ہمارے ساتھ نہیں رہیں گی نا، اپنا گھر بنا لیں گی تو وہاں چلی جائیں گی۔ میں نے کہا نہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے، گھر بنانا ہے تو بنا لیں، لیکن ہمارے ساتھ ہی رہیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ مجھے اس میں کوئی برائی نظر نہیں آتی تھی اور ان کے ہونے سے ہمیں فائدہ ہی تھا، لیکن پھر بھی پتہ نہیں میرے دل میں کچھ تھا، مجھے محسوس ہوتا تھا کہ جیسے کوئی گڑبڑ ہے، جیسے کچھ غلط ہے، لیکن شاید مجھے میری ماں کی بہت یاد آتی تھی اور میں ان کو یاد کر کے بہت زیادہ پریشان رہتا تھا، روتا تھا، کیونکہ وہی تھی جو دنیا میں میری صرف اپنی تھی۔ ایک دن میں گھر آیا تو گھر میں میری بیوی اور میری ساس دونوں موجود نہیں تھیں، ان دونوں کے فون بھی بند تھے۔ میں پریشان ہوا، نوکرانی موجود تھی، اس نے کہا کہ وہ لوگ اچانک سے کہیں چلی گئیں، لیکن کھانا تیار ہے، کھانا لگا دوں؟ میں نے کہا کھانے کی ضرورت نہیں ہے، فون بند ہونے کی وجہ سے میں پریشان ہو رہا تھا۔ شاید وہ بازار گئی تھی، لیکن فون بند کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ صبح سے شام ہو گئی اور شام کو میری بیوی اور ساس واپس آئے تو میری ساس نے میری بیوی کو ایسے تھام رکھا تھا جیسے وہ کوئی مریض ہے۔ میں پریشان ہو گیا، میں نے کہا کیا بات ہے، کیا ہو گیا؟ تو کہنے لگی بازار میں چکر آ گیا تھا، ہم لوگ کافی ادھر ادھر پھر رہے تھے، لیکن میں اس بات پر حیران تھا کہ ان کے ہاتھ میں کوئی بھی چیز نہیں تھی جو انہوں نے بازار سے خریدی ہو۔ میں نے کہا اتنی دیر بازار میں لگا دی اور آپ لوگوں نے کچھ خریدا بھی نہیں؟ کہنے لگی نہیں خریدا تھا، دراصل وہ دکان میں ہی بھول آئی، لیکن وہ دکان والا جاننے والا ہے تو کل اس سے جا کر لے لیں گے۔ یہ اچانک چکرا گئی تھی تو میں بھی بدحواس ہو گئی اور سامان وہیں پر رہ گیا۔ میری ساس نے مجھے معقول جواب دے دیا۔ میں نے اپنی بیوی کا ہاتھ پکڑا اور اسے کہا کہ آ جاؤ میرے ساتھ کمرے میں، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ میری بیوی کی طبیعت کافی خراب تھی۔ میری ساس ساری رات میری بیوی کے سامنے بیٹھی رہی اور مجھے کمرے سے نکال دیا
کہ تمہارا یہاں پر فی الحال کوئی کام نہیں ہے، تمہاری بیوی کا خیال میں رکھ لوں گی، بیٹا تم آرام سے سو جاؤ۔ میں تو اتنا حیران تھا کہ میری بیوی کی طبیعت اچانک سے خراب کیسے ہو گئی تھی۔ 1-2 ہفتے تک تو وہ میرے پاس بھی نہیں آئی اور اس کی حالت بھی ایسی نہیں تھی، پتہ نہیں اسے کیا ہوا تھا۔ وہ بار بار میری ساس کے کان میں کوئی بات کرتی تھی، اور جب میں نے اس کی دوائیاں دیکھیں تو وہ بہت ہی سخت قسم کی اینٹی بائیوٹکس تھیں، لیکن اسے تو صرف چکر آیا تھا، اور اتنی ساری دوائیوں کی کیا ضرورت تھی، جبکہ اسے ان دوائیوں سے تو انسان کو اور بھی چکر آتے ہیں۔ یہ ماں بیٹی مجھ سے کوئی بات چھپا رہی تھی، لیکن میں پتہ بھی تو نہیں لگا سکتا تھا، مجبور تھا۔ مجھے گھر میں غصہ کرنے کا کوئی موقع نہیں ملتا تھا، ہر چیز اپنی جگہ پر موجود ہوتی تھی اور گھر کا نظام بہت ہی اچھا چل رہا تھا۔ ایک دن آفس چلا گیا، لیکن وہاں جا کر پتہ چلا کہ میں اپنی ایک بہت ضروری فائل گھر پر بھول آیا ہوں۔ وہی فائل واپس لینے کے لیے میں اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ راستے میں جس کالونی میں میری ساس گھر بنا رہی تھی، اس کا ایک بورڈ مجھے نظر آیا جس میں لکھا تھا کہ آسان اقساط 30,000 مہینہ، جبکہ میری بیوی نے تو مجھے کہا تھا کہ 12,000 مہینہ ہے۔ ایسے کوئی آج کل کیسے مدد کرتا ہے؟ مجھے لگتا تھا کہ شاید اس نے مجھ سے جھوٹ بولا ہے، کیونکہ وہ ہر مہینے مجھ سے 30,000 سے زیادہ روپے مانگا کرتی تھی، اور پھر وہ پیسے کہاں جاتے تھے؟ پتہ نہیں چلتا تھا، کہیں وہ میرے پیسوں سے پلاٹ تو نہیں لے رہی تھی، تو کم سے کم مجھے بتا تو دیتی۔ مجھے یہ بات پسند نہیں آئی، یہ تو دھوکے والی بات تھی، لیکن میں کیا کر سکتا تھا؟ میں گھر آیا تو بیل بجانے لگا، پھر میں نے سوچا کہ میرا اپنا گھر ہے، مجھے بیل بجانے کی کیا ضرورت ہے؟ میں گھر میں آیا تو اپنے کمرے کی طرف جا رہا تھا کہ فائل اٹھا لوں، لیکن جب میں نے کچھ آوازیں سنی جن کو سن کر میں رک گیا۔ یہ آوازیں میری ساس کے کمرے سے آ رہی تھیں، اور شاید میری بیوی بھی اندر تھی۔ جب میں نے کان لگایا تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ ہلکی ہلکی آوازیں میری ساس اور میری بیوی کی تھیں۔ وہ کچھ باتیں کری تھیں، کچھ باتیں ایسی باتیں جنہوں نے آج ہر بات سے پردہ ہٹا دیا تھا۔ میں کان لگا کر سننے لگا، وہ باتوں میں اتنی مصروف تھی کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ میری ساس نے کہا کہ یہ تو اچھا ہوا ٹائم سے تم نے اس کی ماں کو راستے سے ہٹا دیا، نہیں تو ہم لوگ آج اس گھر میں نہ بیٹھے ہوتے اور اتنا عیش نہ کر رہے ہوتے۔ میری بیوی نے کہا کہ میں بھی سوچوں کہ آپ نے میری شادی اس انسان سے کیوں کروا دی جو مجھ سے 7-8 سال بڑا ہے اور دیکھنے میں بھی کوئی خاص خوبصورت نہیں ہے، جبکہ مجھے دیکھیں۔ تو میری ساس نے کہا کہ تمہیں کیا لگتا ہے تمہاری ماں نے کچی گولیاں کھیلی ہیں؟ تمہارے حسن کو تو میں ہمیشہ کیش کروں گی، اور جس کے پاس حسن ہو اس کو ضرور کیش کروانا چاہیے، سب کے پاس یہ نہیں ہوتا، بڑی مشکل سے لوگ حسین ہوتے ہیں میری جان۔ اور تمہارا شوہر تو نہ صرف بدصورت ہے بلکہ بے وقوف بھی ہے، اسی کے پیسوں سے ہم پلاٹ بنائیں گے، اسی کے پیسوں سے ہم مکان بھی بنائیں گے، اور آہستہ آہستہ اس کی ساری جائیداد اپنے نام کر لیں گے۔ اچانک سے میری بیوی نے کہا کہ ابھی بھی میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے، پتہ نہیں اس ڈاکٹر نے کیسا علاج کیا ہے۔ تو میری ساس نے کہا کہ نہیں کرنے تھے نا بچے پیدا، یہ تو اچھا ہوا کہ ٹائم سے پتہ چل گیا اور ابارشن ہو گیا، اگر 1 ہفتہ اوپر ہو جاتا تو پھر کسی ڈاکٹر نے ابارشن نہیں کرنا تھا، یہ تو ڈاکٹر نے رشوت لے کے کام کر دیا ہے۔ اب اس طرح کی کوئی حرکت نہ کرنا، خیال رکھنا اس چیز کا، تم نے اس کے بچے پیدا نہیں کرنے ہیں، وہ آنی جانی چیز ہے، ہم اس کے ساتھ تبھی تک ہیں جب تک اس کے پاس پورے پیسے ہیں، اور جب تک ہم اسے پوری طرح کنگال نہیں کر لیتے۔ اس کو کنگال کریں گے اور اس کے بعد یہاں سے چلے جائیں گے۔ میں یہ سن کر حیران رہ گیا کہ ان لوگوں نے صرف دولت کے لیے میری ماں کی جان لے لی، اور پھر میری دولت مجھ سے لوٹ رہی ہیں، اور یہاں تک کہ میری بیوی نے میرے بچے کو اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی مار ڈالا۔ میں نے ایک جھٹکے سے دروازہ لات مار کر کھول دیا تو وہ مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی، اور میرا ہاؤ بھاؤ دیکھ کر سمجھ گئی کہ میں نے ساری باتیں سن لی ہیں۔ وہ فوراً کہنے لگی کہ کیا ہو گیا ہے آپ کو، آپ اتنی غصے میں کیوں ہیں؟ میں نے کہا کہ تم لوگوں نے یہ کھیل کھیلا میرے ساتھ، میری ماں کی جان لے لی دولت کے لیے۔ تو اس نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں، ہم نے تو ایسا کچھ نہیں کیا، آپ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، ہمیں تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے۔
अब मैं उनकी बातों में आने वाला नहीं था। मैंने जो सुना वो काश मैंने ना सुना होता, काश उन्होंने ये सब कुछ ना किया होता। उन्होंने 2 जानें ली थी, एक मेरी माँ की और एक मेरी औलाद। मैं उनको किसी सूरत माफ़ नहीं कर सकता था। मैंने अपनी बीवी को उसकी माँ को कहा कि अभी इस घर से निकल जाओ, मुझे अपनी शक्ल भी ना दिखाना। मैंने उनको घर से कोई चीज़ भी उठाने नहीं दी और उनको घर से निकाल दिया। वो कहाँ जाएंगी ये मेरी फिक्र नहीं थी। उसके 1 हफ्ते के बाद मैंने अपनी बीवी के नाम तलाक भेज दी। मैंने कहा कि शुक्र करो मैं तुम पर केस नहीं करवा रहा हूँ, क्योंकि केस करने से मेरी माँ वापस नहीं आएगी और मैं 2 अकेली औरतों पर जुल्म नहीं कर सकता, क्योंकि मैं उस माँ का बेटा हूँ जिसने मेरी बहुत अच्छी तरबियत की है। लेकिन अब तुमको अपनी ज़िंदगी में कहीं भी नहीं रख सकता हूँ। वो दोनों कहाँ गई उसके बाद मुझे कुछ पता नहीं, लेकिन मेरी ज़िंदगी को बर्बाद कर गई। मेरी माँ की जान ले ली, जबकि मैं समझता था कि वो तबई मौत मर गई हैं। और मेरी औलाद भी। उस दिन मेरी सास बीवी को हॉस्पिटल लेकर गई थी उसका ऑपरेशन करवाने के लिए, और मुझे पता तक न चला। अब अपने घर में रहता हूँ और दुआ करता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में और कोई अजाब न लिखा हो। अम्मी की बड़ी याद आती है और सोचता हूँ कि मेरे साथ सब कुछ क्या हो गया। सच कहते हैं कि जहाँ खूबसूरती होती है वहाँ गुरूर होता है, और जहाँ गुरूर होता है वहाँ शैतान होता है, और फिर जहाँ शैतान होता वहाँ कुछ तो हो नहीं सकता। उन्होंने मेरे साथ बहुत बुरा किया, शायद वो फिर से किसी के साथ ऐसा ही बुरा करेंगी, लेकिन मैं अपने उसूलों का पक्का था। अगर उनके साथ उनके जैसा सलूक करने से मेरी माँ वापस आ जाती तो ज़रूर करता, पर ऐसा नहीं हो सकता था, इसलिए मैंने उनको माफ़ कर दिया। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो उसे लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे फ़ौरन कर लीजिए। अगली कहानी तक के लिए मुझे इजाज़त दें। खुदा पैमान।